अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नईम खान। अपने डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपको खुशामदीद कहता हूं। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अल्लाह आपको खैरियत से ही रखे। नाज़रीन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा। नाज़रीन, आज कल मुल्क के अंदर जो सियासी हलचल मची हुई है उसमें दो चीज़ें सामने आ रही हैं, डील या ढील। कोई कह रहा है डील मिल गई, कोई कह रहा है डील दी गई है, कोई कह रहा है डील नहीं दी गई, कोई कह रहा है डील दी गई है लेकिन वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे, और कोई ये कह रहा है कि वो एक्सेप्ट कर रहे हैं लेकिन अपने शराइत पे एक्सेप्ट कर रहे हैं। अच्छा, अब किधर जाए बंदा? ये सारी चीज़ें यानी पूरा मुल्क अब ये डील ढील डील ढील इस पे चल पड़ा। अब सूरत हाल एक और होगी, पीटीआई ने उठा के एक बड़ी बिग डील ऑफर कर दी, और वो बड़ी बिग डील ऑफर ये है कि अगर इमरान खान को शिफा इंटरनेशनल मुंतकिल कर देते हैं तो हम आइंदा फील्ड मार्शल का नाम नहीं लिया करेंगे, और अगर आपने कुछ नहीं किया तो हॉस्पिटल में अगर ब्लड टेस्ट और भी जाते हैं तो उससे आपको क्या डर है, और वहाँ पे सिर्फ इमरान खान साहब को शिफ्ट कर दे और आइंदा कर। ये बहुत बड़ी डील है नाज़रीन, ये वाकई एक बिग डील है। अब ये इस डील पे क्या जवाब आता है वो भी देख लेते हैं। अच्छा, अब डीलों की ही बातें चल पड़ी हैं तो वो कहते हैं ना, ये हर जगह यानी जो रेस्टोरेंट्स भी होते हैं वहाँ भी ये डील है, इस डील के साथ ये खर्चा, इस डील के साथ इतने पैसे, इस डील में हम ये देंगे, इस डील में हम ये देंगे। अब वही डील पहले राना सनाउल्लाह साहब ने फरमाया था कि हमने तो 2 दफ़ा डील ऑफ़र की है, लेकिन इमरान खान साहब डील लेने के लिए तैयार ही नहीं है। उनके जो शराइत हैं वो इस हद तक कड़ी हैं कि वो हमें मंजूरी नहीं है, काबिल कबूली नहीं है। अब ज़रा दूसरी गवाही आ गई। बैरिस्टर अकील हैं जो कि प्राइम मिनिस्टर के मशीर हैं, उन्होंने कहा जी कि हम तो बैठना चाहते हैं, यानी तहरीक इंसाफ की बात कर रहे हैं वो, कि वो तो कहते हैं कि हम बैठना चाहते हैं उनके साथ जिनके पास मैंडेट है। नाज़रीन, कितनी बारीक बात की है उन्होंने कि मानते तो हैं ना कि मैंडेट किसके पास है, बाकी तो एवं गल्लां ने ना कि वो फलाना जमात ते फलानी जमात 2 वोटां वाली 5 वोटां वाली 7 वाली मैंडेट वाली हैसियत रखते हैं, भार ही होता है नाज़रीन। तो वो कहते हैं हम उनके साथ बात करने के लिए तैयार हैं लेकिन वो खुद नहीं आना चाहते। अब ज़रा अंदाज़ा फरमा लीजिए, एक दूसरी तरफ से एक एविडेंस आ गई कि जी हम उनको डील देना चाहते हैं या उनसे बात करना चाहते हैं, लेकिन इमरान खान साहब बात करने के लिए तैयार नहीं है। अच्छा, अब नाज़रीन आते हैं अगली बात पे कि अगर इमरान खान साहब को डील मिलती है, जब डील मिलती है ना नाज़रीन, तो फिर ढील भी मिलती है। जब डील मिलती है, हम फर्ज कर लेते कि इमरान खान साहब को डील मिलती है, तो डील देने वालों ने डील करनी है ना, तो वो अगर डील करके वो हजरात जिन्होंने डील देनी है वो आ जाएं तो सियासतदानों का क्या बनेगा? क्योंकि वाडा साहब भी तो एक तरफ ये कह रहे हैं कि सियासतदान ते सहारा ले रहे हैं, इस वक्त सर्वाइवल किस तरह कर रहे हैं कि वो इमरान खान की मुखालफत हर जलसे में, हर जुलूस में, हर टीवी चैनल्स पे, हर पॉडकास्ट में, हर वीलॉग में इमरान खान की मुखालफत के साथ ही तो वो अपना कद बनाकर बैठे हुए और इस वक्त जिंदा हैं और चल रहे हैं। और फिर जब वो डील करके इमरान खान साहब आ गए तो जेड़े तुसी ओदे खिलाफ गल कर दे तुहानू जिंदा रहन देगा, ओदे तुहानू छड़ेगा नहीं। तो फिर वो कहते हैं ना नाज़रीन कि तेरा क्या होगा कालिया। तो फिर उस वक्त क्या सूरत हाल डेवलप होगी जब डील के साथ ढील भी हुई और फिर आपकी जो ढील है ओदे तनावे ज़रा टैट करेंगे, तो फिर उस वक्त क्या होगा? नाज़रीन, अब ज़रा आते हैं, एक बहुत बड़े एंकर पर्सन हैं और अपना व्लॉग भी करते हैं, उनकी जानिब उन्होंने कहा, वो एक शो में आए हुए थे और उन्होंने शो में ये कहा कि मरीम नवाज़ की जो अयाशियाँ हैं उनकी फाइलें बन रही हैं और वो अनकरीब धर ली जाएंगी। पीआईए को, पूरी पीआईए को 10 अरब में नीलाम करके और अब पंजाब के लिए 11 अरब का जहाज़ खरीद लिया। ये अयाशी नहीं तो क्या है? यानी एक तरफ मैं ज़रा तवज्जो आपकी नाज़रीन मबजूर कराना चाहता हूँ कि ये वो एंकर पर्सन है कि जिन्होंने एक दफ़ा तो मरियम को बुला के और उनके गिलास को सामने दिखा के और उनसे बड़े अच्छे सवालात करके और उनको एक हाइप क्रिएट करवाई, और आज ख़ुद ही एक प्रोग्राम में बैठ के वो ये कह रहे हैं कि जनाब इनको धर लिया जाएगा, इनकी फ़ाइलें तैयार कर ली जा रही, घेरा तंग किया जा रहा है। तो अगर अब जहाज़ की बात करते हैं नाज़रीन, तो पूरी की पूरी पीआईए 10 अरब रुपए में बेच के और 11 अरब का जहाज़ ख़रीदने का मकसद क्या है? कहने वाले तो ये भी कह रहे हैं कि कल पूरे पंजाब में तकरीबन, कहने वालों की बातें हैं कि 12-14 घंटे वो जहाज़ उड़ता भी रहा। अच्छा, अब वो उस जहाज़ के उड़ने की कीमत क्या है
اس کے آئیڈل آرز کیا ہیں وہ بھی ناظرین میں آپ کو بتاتا ہوں. وہ یہ ہے ناظرین کہ یہ جہاز اگر یہ 10 ارب کا لگژری جہاز ہے جو کہ مریم نواز استعمال کر رہی ہیں، اس جہاز کے 1 گھنٹے کی فلائٹ کا خرچہ 28 لاکھ روپیہ ہے. ناظرین اگر 1 گھنٹہ اڈے نا تو 28 لاکھ روپیہ خرچ ہوتا ہے. ناظرین اس جہاز کا جو 1 گھنٹہ فلائٹ کا جو خرچہ ہے وہ 28 لاکھ روپیہ، اور اس کے مینٹیننس پہ $5 ملین استعمال ہوں گے. اگر جب اس کی مینٹیننس آئے گی تو $5 ملین مذاق پیسے نہیں ہوں. اور اگر جہاز کھڑا رہے یعنی آئیڈل آرز تو 50 لاکھ مہینے کا خرچ ہے. ناظرین اس ضمن میں ایک بات کرنا ضروری سمجھتا ہوں، وہ یہ کہ صدر آصف علی زرداری صاحب کے پاس اپنا جہاز نہیں ہے. وہ جب بھی کہیں سفر کرنا ہوتا ہے تو وہ ایئر فورس کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جناب اپنا ہمیں جہاز دیں. اب وہ ڈیفینیٹلی ایئر فورس اگر جہاز دیتی ہے جو اس کا خرچ آتا ہے تو ایوان صدر ہی برداشت کرتا ہے نا. لیکن چونکہ صدر نے جانا ہوتا ہے، آصف علی زرداری نے نہیں جانا ہوتا، صدر پاکستان نے جانا ہوتا ہے، تو اوبویسلی پھر وہ جو صدر پاکستان کا خرچہ تو وہ ایوان صدر ہی دے گا. لیکن آپ ذرا غور طلب بات یہ ہے کہ پنجاب دی وزیر اعلیٰ کو 11 ارب روپے کا جہاز تھے، صدر پاکستان کو جہاز ہی کوئی نہیں ہے. ناظرین اب ایک اور طرف بھی ذرا آپ کی بات دیکھیے، میری گل بھی سچی نہیں ہوتی، لیکن میں کوشش تے ناظرین نے کرنا نا کہ جتنی حد تک صداقت ہو وہ آپ کے سامنے پیش کی جائے. فضول بولنے کا فائدہ تو کوئی نہیں. وہ اینکر صاحب ایک اور بات بتا رہے تھے کہ پی ٹی آئی کے لوگ ان کے پاس آئے ہیں، انہوں نے کہا جی ہمارے معاملات نواز شریف صاحب کے ساتھ سیدھے کروا دیں. تو وہ اینکر صاحب فرمانے لگے میرا نواز شریف سے ایسا کوئی تعلق نہیں ہے، اگر وہ معاملات ٹھیک کروا سکتا ہوں تو ان سے کروا دیتا ہوں. تو انہوں نے کہا ان سے کروا دیں. تو پھر وہ اینکر صاحب کہنے لگے میں نے ان سے کہا. تو انہوں نے کہا کہ یہ زبان بندی نہیں کرتے، اگر یہ زبان بندی کر لیں تو ہم ان کے ساتھ مصالحت کر لیتے ہیں اور ان کو ڈیل دے دیتے ہیں، ٹھیک اپنا کام کریں. بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جو صحافی ہوتا ہے اس کا تعلق پبلک کے ساتھ ہوتا ہے، عوام کے ساتھ ہوتا ہے، وہ عوام کی بات کرتا ہے. یہ کیا طریقہ کار ہے کہ جی میرا عوامی بندیاں نال تے تعلقات نہیں، میرا انہاں نال تعلقات ہے، میں انہاں نال گل کر لینا. کیا بتانا چاہ رہے تھے؟ ان کو بھی خراب کرتے ہیں اور خود بھی باتیں اس طرح کی کر کے خراب ہونے کی کوشش کرتے ہیں. آپ نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ جناب میں ان سے بات کی تھی، انہوں نے کہا کہ نہیں میں کوئی اس طرح کی بات نہیں کر رہا جس سے کسی کی دل آزاری ہو. تو اس کا مطلب ہے کہ جو بھی آپ رپورٹ کرتے ہیں پھر ان سے پوچھ کے رپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. عوامی باتیں عوام میں اچھی لگتی ہیں، صحافی عوام میں اچھا لگتا ہے. اداروں کے ساتھ اداروں کی باتیں، جب اداروں کی باتیں آتی ہیں تو اداروں کی باتیں کی جاتی ہیں. فی الحال تو عوام کی باتیں کر رہے ہیں، تو آپ کو یہ کہنا مناسب نہیں لگتا تھا. آگے آپ کی مرضی، بڑے آدمی ہیں، جو کہیں بہتر ہے، چلتا ہے، کیوں نہیں چلتا. ذرا تھوڑا سا اپنی خود نمائی بھی تو ہو جائے نا تو اچھا لگتا ہے. میری آخر میں یہی ریکویسٹ ہے صحافیوں سے کہ وہ عوامی بات کریں اور اس طرح کی سنسنی نہ پھیلائیں جس کی وجہ سے عوام پریشان ہو جائے. عوام تو پہلے ہی 2 وقت کی روٹی کے لیے تنگ ہے، یہ صحافیوں کو بھی پتہ ہے. اگر چند صحافیوں کو نکال لیا جائے نا کو جو بڑے پہنچ والے ہیں، باقی صحافیوں کو بھی روٹی کی یہی تنگی ہے جو عام عوام کو تنگی ہے. تو اس طرح کی بات نہ کریں جس سے سنسنی خیزی آ جائے اور سنسنی پھیلانے کی کوشش نہ کریں، کیونکہ خود ہی آپ ایک دن بات کر کے اگلے دن وہ آپ اس کا اس طرح کر رہے ہوتے ہیں کہ میں معذرت خواہ ہوں ناظرین، وہ کل مجھ سے ہوا، اصل میں بات یہ تھی. تو یعنی اپنی ہی بات کہی کو معذرت کر کے نفی کرنی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہتر یہ ہے کہ جو حقیقت ہے اس کو بیان کیا جائے. ناظرین آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا. مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان.